रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो कुरान का तर्जुमा और तफसीर शुरू करने से पहले जो हमारा जो सबक हो चुका है, जैसे कि आदम अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में हमने तर्जुमा और तफसीर किया, उसका थोड़ा सा हम रिकैप कर लेते हैं कि किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा को जन्नत में भेजा। कि दुनिया में इंसान को उसकी जगह से पहले जो उसकी असल जगह है वो बता दी कि तुम्हारा असली घर ये है। तो जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों से को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो फ़रिश्तों ने समेना व अताना, सुना और सजदे में गिर गए कि सजदा किया, सिवाय इब्लीस के कि इब्लीस ने इनकार किया, तकब्बुर किया कि मैं आग से बना हूँ और ये मिट्टी से बना है, मैं इसको सजदा करूँ। तो दिमाग में एक बात आती है कि शैतान ने भी अल्लाह का इनकार किया। और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में भेजा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि पूरी जन्नत तुम्हारे लिए सिवाय इस दरख्त के, कि इस दरख्त के पास मत जाना कि वरना तुम ज़ालिमों में से हो जाओगे। तो अल्लाह का हुक्म तो उन्होंने भी नहीं माना और उसका फल खा लिया उस दरख्त का। तो देखिए, जो शैतान है उसने तकब्बुर में इनकार किया कि मैं इससे बेहतर हूँ। और जो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मोहब्बत में, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को देख चुके थे आदम अलैहिस्सलाम, उनसे इतनी मोहब्बत, और शैतान ने कहा कि देखो, इंसान की कुछ मुद्दत तक की ज़िंदगी है और तुम अगर ये फल खा लोगे तुम हमेशा इस जन्नत में रहोगे, अल्लाह अल्लाह को देखते रहोगे और उनसे मोहब्बत करते रहोगे। तो अल्लाह की मोहब्बत की वजह से उन्होंने वो फल खा लिया। तो यहाँ पर ये कि उन्होंने शैतान ने जो तकब्बुर में इनकार किया और उन्होंने जो अल्लाह के हुक्म को जो नहीं माना, तो वो अल्लाह की मोहब्बत की वजह से। और फिर आज का जो हमारा सबक है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। 39 पर हमारा सबक है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इसराइल, अल्लाह, या बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो। कि यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो पहला जो रिलीजन है उसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं। और इसराइल इब्रानी ज़बान है। जैसे इसरा कहते हैं बंदे को और ईल कहते हैं अल्लाह को। इसरा अल्लाह का बंदा, जैसे कि अरबी में अब्दुल्ला कहते हैं और उर्दू में अल्लाह का बंदा। तो उसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नेमतों को याद करा रहे हैं कि किस तरह से एक दूसरे पर फजीलत दी। कि जैसे कि पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम, फिर इस्माइल, इसहाक और उनके 12 बेटे, जैसे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उनमें से नबी। तो एक दूसरे पर किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फजीलत दी। और 12 याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे और फिर उनको 12 कबीले दिए। और फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि याद करो, उस्कुरू, याद करो नेमती, मेरी नेमत को, अल्लती, जो मैंने अनअमतु तुम पर, अलैकुम, तुम पर इनाम की, वफ़ी बेअहदी, कि तुम पूरा करो मेरे अहद को, ऊफ़ी बेअहदिकुम, और मैं पूरा करूँगा तुम्हारे अहद को, फ़ैया या फ़रहबून, सिर्फ़ मुझसे ही डरो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूँगा और तुम मेरे अहद को पूरा करो, और सिर्फ मुझसे ही डर रखो। तो किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में नबियों को भेजा और उनको किस तरह से फजीलत दी, उसके बारे में पूरा रिलीजन, जैसे यहूदी हैं, नसारा हैं, फिर और नसारा को ईसाई कहते हैं, तो वो सारा कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयतों में बताया है। तो किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक के बाद दूसरे नबी भेजा इंसान की रहनुमाई के लिए। और फिर आप आगे फरमाते हैं, व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़ल लिमा माअकुम,
اور ایمان لاؤ اس پر جو میں نے اتارا، جو نازل کیا. جیسے کہ تورا کو اللہ رب العزت نے اتارا، اس کو اس کی تصدیق کرتا ہے ہوا جو تمہارے ساتھ ہے. اور ولا تکونوا اول کافرین، اور پہلے انکار کرنے والے مت بنو. کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ پہلے انکار کرنے والے مت بنو. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، اور کچھ قیمت پر میری آیات کو مت بیچو. جیسے کہ انسان ہے، کچھ جس طرح سے اس کو آسانی ہوتی ہے اس طرح سے لوگوں کو بتاتا ہے کہ اگر کہ کوئی کسی چیز کو مانتا ہے کہ دیکھو میں اس جگہ پر جاتا ہوں یا اس چیز کو اس طرح سے یہاں پر اگر انوائٹ کیا جاتا ہے، ان کو منع کیا جاتا ہے اس بارے میں مت بات کرنا، تو پھر وہ اس بارے میں نہیں بات کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت فرما رہے چند قیمت پر میری آیات کو مت بیچو. جو حق ہے اس کو حق رکھو، اور جو باطل ہے اس کو باطل رکھو. کہ مت بیچو کچھ قیمت پر میری آیات کو. وَإِيَّیَ فَاتَّقُونِ، اور صرف میرا ہی ڈر رکھو اور مجھ سے ہی تقوی اختیار کرو. صرف میرا ہی تقوی اختیار کرو. تو اللہ رب العزت کس طرح سے فرما رہے کہ صرف مجھ سے ہی ڈرو. مطلب کسی کی کچھ قیمت پر لوگوں کا ڈر مت اپنے دل میں رکھو کہ کچھ قیمت کے لیے لوگ آیات کو بدل دیتے ہیں. تو اللہ رب العزت فرماتے کہ پہلے انکار کرنے والے مت بنو اور صرف میرا ہی تقوی اختیار کرو. کہ دیکھیے اللہ رب العزت نے قرآن میں کس طرح سے ہمیں ہر چیز، چھوٹی بڑی ہر چیز اللہ رب العزت نے فرما دیا ہے ہمیں، کہ آخرت کے دن کوئی بھی انسان سوال نہ کر سکے کہ ہمیں یہ تو پتہ ہی نہیں تھا. اللہ نے قرآن کو اتنا آسان کر دیا کہ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ کوئی ہے اسے پڑھنے والا، میں نے تمہارے لیے قرآن کو آسان کر دیا. کہ اللہ قرآن اتنی آسان کتاب ہے کہ جب انسان اسے پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، تو وہ اس کے دل میں اترنا شروع ہو جاتی ہے. اور قرآن خود میں اتنی خوبصورتی سمیٹے ہوئے کہ جب انسان اسے پڑھتا ہے تو وہ خوبصورتی اس کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے. الحمدللہ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کو سمجھیں کہ اللہ رب العزت ہمیں کس کس طرح سے کیا کیا بتا رہے ہیں، کن کن جگہوں سے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں نے جس طرح سے اللہ رب العزت نے جنت میں آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ پوری جنت تمہارے لیے ہے، صرف سوائے ایک درخت کے، اس درخت کے پاس مت جانا. اسی طرح سے اللہ رب العزت فرما رہے کہ پوری دنیا تمہارے لیے ہے، صرف کچھ احکامات قلیل کی کچھ احکامات ہیں کہ ان کو مت اپنی زندگی میں شامل کرنا، کہ ورنہ تم کافروں میں سے ہو جاؤ گے. جیسے کہ جھوٹ بولنا. اچھا کچھ ایسے احکامات ہیں جو ہمیں خود بھی لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں غلط ہیں، جیسے کہ جھوٹ بولنا، کسی کا حق مار لینا، کسی کو دھوکہ دینا، برائی کرنا. یہ سب چیزیں تو ہمیں خود بھی لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں غلط ہیں، لیکن وہ جو اللہ رب العزت نے منع فرمایا وہ چیزیں انسان ایسے چھلانگے مار کے ان چیزوں کو دیکھنا چاہتا ہے کہ آخر یہ چیزیں ہم کو کیوں منع کی گئی ہیں. حالانکہ ہمیں بھی لگتا ہے کہ یہ چیزیں غلط ہیں، پھر بھی ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو اللہ نے کیوں منع کرا ہے. اور انہی چیزوں میں ہمیں مزہ آنے لگتا ہے. جیسے جھوٹ بولنا اتنا شامل کر لیا انسان نے اپنی زندگی میں کہ لگتا ہی نہیں کہ یہ جھوٹ ہے. ایسا لگتا ہے بس یہ تو عام سی بات ہے، ریگولر ہم اپنی باتوں میں ان چیزوں کو شامل کرتے ہیں. جھوٹ کو اتنا جھوٹ کو شامل کر لیا ہے کہ لگتا ہی نہیں کہ کبھی کبھی انسان تو جھوٹ اس طرح سے بولتا ہے کہ لگتا ہی نہیں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے. اسے خود بھی نہیں احساس ہوتا ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں. اسے لگتا ہے یہ تو ریگولر کہ میرا روٹین ہے جھوٹ بولنا. اتنا اس نے عام کر دیا جھوٹ کو، جبکہ جھوٹ اللہ رب العزت نے اتنا سچوں کا مقام رکھا ہے کہ نبیوں کے بعد سچوں کا مقام ہے جنت میں. الحمدللہ کہ اتنا اللہ سچے صادق لوگوں کو اتنا پسند کرتے ہیں. تو ہمیں آپ کو بھی چاہیے کہ ہم بھی ایسے اپنی زندگی میں سچائی کو ایسے شامل کر لیں کہ اللہ ہم کو پسند کرے. تو آج کا سبق اتنا ہی ہے. تو چاہتے ہیں آج آپ سے اجازت.
جزاک اللہ خیر.